बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। फिर भी उम्मीद करता हूँ सब तो देख रियाज होंगे अल्लाह पाक के रहमो करम से। तो आज माशाल्लाह मेरे पर भाई दिन है बुध का, और आज आप दोस्तों को मेरे पर भी अब्बा जी के फार्म की टैडी बर्बरी प्रेग्नेंट बकरियां दिखाने जा रहा हूँ। और ये कुल टोटल सिर्फ 15 जानवरों की लाट है, जिसके अंदर एक ब्रीडर बकरा है और बाकी माशाल्लाह 14 बकरियां हैं। और मेरे पर भी ये जो अभी आपको रेट मिल रहा है ना, ये सिर्फ कुर्बानी के सीजन की वजह से इन बकरियों की डिमांड तो वैसे ज्यादा है। अगर ये बकरियां गब्बन नहीं होती ना, अगर कुर्बानी के हिसाब से भी अगर बेचने, फिर भी हमें अच्छा खासा मुनाफा देती, क्योंकि ये सारी बकरियां प्रेग्नेंट हैं। और कितने मंथ की प्रेग्नेंट है, और ये बकरियां दांतों में क्या है, वीडियो आपने स्किप नहीं करनी, वीडियो मुकम्मल देखनी है। इंशाल्लाह वालिद साहब से इनकी पूरी डिटेल लेंगे आपके साथ। जिस भाई ने अगर लेना चाहते हैं, राब्ता नंबर हमारे दो आपको स्क्रीन के ऊपर नजर आ होंगे। एक मेरा होगा, एक मेरे छोटे भाई का होगा। आज ऐसी आप उसको ब्रीड दिखा रहा हूँ जो 3 से 4 लीटर दूध देती हैं, 3 से 4 बच्चे देती हैं। आप इनको सर्द इलाके में पालें, आप इनको गर्म इलाके में पालें। ये मेरे पर भी पूरे पाकिस्तान में कामयाब तरीन ब्रीड है। दोबारा भी आपको बता रहा हूँ, अगर कुर्बानी पे भी अगर हम इनको बेचते ना, तो हमें अच्छा खासा मुनाफा मिलना था। लेकिन ये वजह क्या गब्बन है, इस वजह से हम कुर्बानी के लिए नहीं, जो दोस्त फार्मिंग के लिए इस तरह की लाड़ लेके जाएगा, ये सिर्फ कुर्बानी की वजह से अभी इन बकरियों का रेट कम है। यही बकरियां अगर आप कुर्बानी ईद के बाद लेंगे तो 20,000 रुपये आपको बकरी महंगी मिलेगी। अगर आपको ये लाड़ चाहिए, रात नंबर मेरे आपको दो स्क्रीन के ऊपर नजर आ होंगे। एक मेरा होगा, एक मेरे छोटे भाई का होगा। पहले बकरियां चेक करें अपना। और ये माशाल्लाह मेरे पर भी भाई कैमरे की वीडियो, और ये आपके सामने माशाल्लाह मेरे पर भी कुल टोटल 15 की लाट है। और ये एक मैंने बर्बरी ब्रीडर कर दिया, ब्रीडर 2 थे, क्योंकि ये बकरियां गब्बन है। अगर आपने आगे नस्ल बढ़ाना चाहते ना, तो आपके पास ब्रीडर मेरे पर भी मौजूद होना चाहिए। आज अब्बू जान ने माशाल्लाह 50 बकरियों की लान में से आप दोस्तों के लिए सिर्फ 15 जानवर मेरे पर भी छांटी की हैं, जो कन्फर्म गब्बन भी हैं। और सारी बकरियां माशाल्लाह खड़े कानों के अंदर है। हर बकरी बर्बरी टेडी नहीं होती। आज माशाल्लाह मेरे पर भी ओरिजिनल बकरियों की आपको पहचान करवा रहे हैं। इस तरह की चीजें जब आप डेरे पे फार्म पे ठहराएंगे ना, तो इंशाल्लाह फिर आपको पता चलेगा कि हमने किस तरह का माल लिए। सस्ती क्वालिटी की दोगली टेडी बकरियां वो तो आपको गोश्त के हिसाब से हर जगह से मिल जाती हैं, लेकिन आप फिर अपनी मेहनत ज़ाया बर्बाद करते हैं। अगर इसके अलावा और इस तरह की टैडी बर्बरी बकरियां चाहिए, अगर आपको और प्रेग्नेंट बकरियां चाहिए, मुंदरे छतरे चाहिए, आप एक दफा खलील गोड फार्म और अब्बा जी गोड फार्म का विजिट करें। इंशाल्लाह आपको फिर पता चलेगा कि आपको कितना सस्ता माल दिया है और कैसा दिया है। अभी ये वालिद साहब से इनकी डिटेल लेते हैं, फिर आपको मजीद आपको सारे जानवर मेरे पर भी चला फिला के इंशाल्लाह दिखा दूँ। सारी माशाल्लाह खड़े कानों के अंदर बर्बरी टैडी, जिसे फैन एंड टैडी ब्रीड कहते हैं। माशाल्लाह से वालिद साहब भी आ चुके हैं। ये वालिद साहब का माशाल्लाह शौक है, ये बर्बरी की आपको पहचान करवाएंगे। बाकी वालिद साहब बैठे। अस्सलाम वालेकुम अबू जी। सलाम। क्या हाल है अबू जी? ठीक है, तबियत ठीक है? शुक्र है। आज अबू जी मान कितने जानवरों की लाट है और ईद ऑफर देने वाले एडवांस क्या है बताएं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज ईद बहुत डे असाई के माल लोग घिने, असा कुर्बानी वाले जानवर खत्म करते वेच दीते। सही है, एक गब्भण में किराए माशाल्लाह। दिखाई देवे रेट लेकर कुर्बानी वाला रेट लेकर गब्भण बकरियां रेट लेकर। सही बात है। कितने मंथ की गब्बन है सारी बकरियां बाजी? 2 महीने 2.5 महीने। अच्छा, 3 महीने तक की भी इसमें गब्बन बकरियां। और रेट कितना सस्ता दे? ईद एडवांस ऑफर देने वाले दोस्तों को ईद फाइनल रेट देने पे कहीं भाई को पुजल दिया। अच्छा जी अबू जी क्या बोल रहे थे? भाई चंगिया चीजन घेन वंजो। अच्छा, सुनाते अच्छा चीजन किथाई कोई फार्म पे माल देवे देखे फ्राइडे ने बच्चे धोखे बाद ने बच्चे दिखे दे होरन दे दे होरन। सही बात है, जबरदस्त चीज है। ना रेट डाला के ना 20 ना 30 सस्ता रेट है। पहली आज अगुते वीडियो का ही नहीं। अच्छा, मतलब आप ये कह रहे हैं जी कि इस तरह की बकरियों का ईद के बाद रेट ज्यादा हो जाएगा, जो अभी लेके जाएगा वो फायदे में रहेगा। अच्छा, कितने में दे देंगे? सारी लाट पुट्ठा बताए कितने में देंगे? सारा पुट्ठा इधर फाइनल गाले 4,80,000। मतलब फी दाना कितने का पड़ा? 32,000। इससे कोई बार्गेनिंग होगी या फाइनल रेट ही है? अच्छा, एक के बकरी का जिंदा जो लाइव वेट कितना होगा? इन्हें जिंदा तकरीबन 40 किलो है। 40 से 45 किलो की बकरियां हैं। अच्छा, 2 दांत हैं, 4 दांत है, खीरी बकरियां हैं। अगर ये पूछी गब्बर ना होते, अगर कुर्बानी पे सेल करते तो कितने कितने क्या बिके? सेल करूँ बोला 50,000।
اچھا 40,000 سر گبھا اسا ای وجہ واسطے دے پہ میری یہ بات وجہ صحیح بات اچھا ہے چیز ہے زبردست چیز ہے لاٹ گھن ونے جے کو پجے 4,80,000 ہے اگر اس کے اندر کوئی بکری بیمار ہو گئی ابو جی لوگ سالی میری ہوسی اور ان کی ویکسینیشن کے بارے میں سارا کیا کچھ کہتے دیکھ ہیں لیے اچھا ماشاءاللہ یہ دیکھیں یہ کھڑے کانوں کے اندر اور بریڈر بھی ابو جان دکھا دے جو ان میں بریڈر آپ نے ایڈ کیا ہوتا وہ بریڈر لے کے یار یہ دیکھیں یہ ماشاءاللہ ان کے ساتھ بریڈر ہے یہ دیکھیں 2 دانت ہیں ماشاءاللہ سے ساری بکریاں آپ چیک کریں یہ دانتوں میں بھی کھیرا ہے ماشاءاللہ سے اور یہ بکریاں کوئی آ کے دے میں ڈبا لیتا ہوں صحیح بات ہے فارم سے بجن صحیح بات ہے نہ دے ابو جی آپ کہتے ہیں جو 2 پہلو بہن ٹوکن لگوائے گا لاٹ اسی کو مل جائے بالکل گی صحیح آج بات ہے اتوار ویڈیو وا قربانی کے بعد ہی ویڈیو لگ سی اور پھر ریٹ زیادہ ہو جائے گا آپ یہ کہہ رہے ہیں وزن دیکھ ماشاءاللہ ان کے کان آپ چیک کریں ماشاءاللہ کان نکتے اور کان تلے کا سارا کو زبردست چیز ہے صحیح بات ہے کوئی اور یہ ابو جی کون سی نسل میں ہے یہ سائنن ٹیڈی ہے نا سائننگ پہ بھی اوریجنل زبردست ماشاءاللہ وائٹ اور جی ہاں۔ کان بھی آپ ماشاءاللہ چیک کر لیں بندے کی ڈبی ہے اچھا یہ بھی دانتوں میں ماشاءاللہ 2 دانت مثلا پہلے دوسرے سوئے والی ساری بکریاں پہلے سوئے دوہے سوئے ٹھیک ہو گیا جی ہاں ابھی جلدی سے ابو جان کوئی اور میسج دیں پھر میں ویڈیو اصل اچھا چیز ہے گنل خلیل نہ رابطہ کرو دیکھو دو کے بعد انہیں بچوں 2-3 لیٹر حساب کرا سال کتنی 2 بار بھی اندر سال میں 2 سوئے کرتے ہیں اور ہاں۔ دودھ بچے زیادہ اور دیتی نا حساب کر 14 بچی رہے 14 جو 28 بچے 3 دے دیں 4 دے دیں اچھا اور دودھ بھی سیدھا 2-3 4 لیٹر تک دیتی ہے صحیح بات ہے کہیں فارم تو یہ مال بیل میں بوک کو دیتا ہوں اچھا ماشاءاللہ کوالٹی والی بکریاں ابو جی آپ نے ماشاءاللہ نکالی ہے پیور بری کتائی بجے اس کو بھی آپ چیک کر لیں جی کوئی جی ادھر دندر ڈھونڈی ہے 2 دانت ہے ماشاءاللہ قربانی کے بیچا میری برائے وکری 50,000 دی صحیح بات ہے بات وجہ صحیح بات ہے صحیح بات ہے ابو جی زبردست لاٹ ہے جیرے کو پجے 4,80,000 ہے 4,80,000 روپے صحیح بات ہے جی ہاں۔ اور یہ 12 سے 14 ماہ کے اندر کتنے سوئے کرتی ہیں ابو جی 2 سوئے اور کن علاقوں میں ٹیڈی بربری بکریوں کو پالن اچھا جلدی سے ابو جی کوئی بڑا سا میسج دیں پھر میں بکریاں چلا کے دکھاؤں اچھا چیز ہے چنگے رابطہ کریں خلیل نال دیکھن مال دیکھن صحیح بات سارا ہے کوئی کرن فرائیڈے کے بچے سارا کوئی کرن اور جرا کتنا تو پہلے بھیجے سی مال ہو کو دے سو جرا نہ بھیجے سی ان واسطے نہ کرے سو اور کتنا عرصہ سے ابو جان آپ کا یہ کام کاروبار ہے جانوروں میں بابے چلنا پہ چلو ٹھیک ہے ابھی آپ نماز پڑھنے کے ٹائم میں آپ جائیں سب کو سلام ٹھیک ہے اوکے وعلیکم السلام ابھی جار سارے دن چلاؤ یار ایک دفعہ دوبارہ اچھا تو ماشاءاللہ میرے پر بھی ایک دفعہ ساری لاٹ آپ کو دوبارہ بھی چلا پلا کے دکھا رہا ہوں 4,80,000 کے اندر ماشاءاللہ آپ گوڈ فارمنگ میں پیسہ لگائیں 1 سال کے بعد آپ کو 15 جانور سے کم بھی آپ کو 30 سے 40 لاکھ روپے کی بچت ہے ابو جان نے پہلے کہا کہ 12 اور 14 ماہ کے اندر یہ بکریاں 2 سوئے کرتی ہیں اور سرد علاقے میں گرم علاقے میں آپ ان کو ہر جگہ پہ ماشاءاللہ پال سکتے ہیں آپ کے میرے پر بھی ایک خود کی بریڈ تیار ہوگی اور آج آپ دوستوں کے ایک فارم کا بنا میرے پر بھی ریور دے دیا ہے آپ کے پاس جو میل تیار ہوگا نا وہ آپ قربانی کے لیے رکھ سکتے ہیں اور جو آپ کے پاس بکری ہیں نا آپ ان سے میرے پر بھی فارمنگ کر دیتے ہیں اور ہمارا ریٹ اس وجہ سے سستا ہوتا ہے ہمارا اپنا ذاتی مال ہوتا ہے جیسے والد صاحب نے آپ کو بولا کہ آپ کمشنر جنگجو سے بچیں فراڈی بندو سے بچیں ہم سے رابطہ کر کے مال لیں گے آپ کو خوراک کے بارے میں ویکسینیشن کے بارے میں آگاہ کریں گے کیونکہ ہمارا کام کاروبار ان بکریوں میں دادا پر دادا سے تو آپ 100 میں سے 100% میرے پر ابھی فارمنگ میں کامیاب ہوں گے اور بکریاں پالنا رکھنا یہ ہمارے نبی کی سنت ہے ایک تو آپ کے گھر میں برکت ہوگی دوسرا آپ کے میرے پر بھی رزق کی تنگی دور ہوگی اس سے بیسٹ لاٹ آپ کو میرے پر بھی بار بار نہیں ملے گی جلدی بیانہ ٹوکن لگوا کے آپ نکل آئیں یا بیانہ ٹوکن لگواتے ہیں آپ کو یہ مال پورے پاکستان میں کارگو بھی انشاءاللہ خلیل گوڈ فارم با اعتماد میرے پر بھی ادھر ہے اور جتنے بھی دوست میری ویڈیو دیکھ رہے ہیں اگر پردیش ملک سے صرف 4,80,000 سے ماشاءاللہ اپنے کوئی بھی عزیز رشتے دار آپ کا پاکستان میں بے روزگار ہے تو انشاءاللہ آپ اس طرح کا مال لے کے دیں آپ کو ایک فارم کا میرے پر ابھی ریور یہ چیزیں ماشاءاللہ سے آپ دوست میرے پر ابھی چیک کر لیں اور میں ابھی ویڈیو کا اینڈ کرنے والا ہوں آپ بکریاں خریداری کریں یا نہ کریں وہ آپ کی مرضی ہے بس اپنے دوست اب آپ کے ساتھ زیادہ سے زیادہ ویڈیو کو میرے پر بھی شیئر کرنا ہے آپ کے شیئر سے کیا ہوگا کسی دوست کا میرے پر بھی شوق پیدا ٹھیک ہے میرے پر بھی اوکے اللہ حافظ